बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उर्दू नावल पहली चाहत किस्त नंबर 1 पार्ट 1। आज कलम फातिमा अहमद। मुझे मीरा से अकेले में कुछ बात करनी है बीजान। वो कुछ परेशान दिखाई दे रहा था। क्या मतलब, क्या बात करनी है तुम्हें उससे? 3 दिन बाद तुम्हारी शादी है और तुम्हें उससे अकेले में बात करनी है? मुझे बताओ क्या बात करनी है, मैं उसे बता दूंगा। बीजान अपने बेटे की इस फरमाइश पर हैरान ही तो रह गई थी। बस बीजान, मैंने कह दिया, अगर वो मुझसे अकेले में बात नहीं कर सकती तो शादी कैंसिल, इनकार कर दीजिएगा शादी से। उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। वो बीजान की बात का जवाब सुने बगैर ही तेज तेज कदम उठाता वहां से चला गया। मगर बीजान कुछ भी समझने से कासिर थी। जाने क्या हुआ है इस लड़के को। पहले जब कहा था कि तस्वीर ही देख लें, इस वक्त तो उसने मना कर दिया। अब जाने क्या सूझी है कि अकेले में मिलना है। वो लोग जाने क्या सोचेंगे। वो ये सब सोचते हुए शर्मिंदा हो रही थी। फैसल, उन्होंने अपने बड़े बेटे फैसल को आवाज़ दी जो शायद बाहर की तरफ जा रहा था। जी बीजान खैरियत? वो बीजान की आवाज़ सुनकर सीधा उनके पास आ गया था। अशर कह रहा है कि वो अपनी मंगेतर से अकेले में मिलना चाहता है। उन्हें कुछ समझ नहीं आई तो अपने बड़े बेटे फैसल से उस बात का तज़किरा किया। फैसल के चेहरे पर मुस्कुराहट दार आई। तो बीजान, इसमें मसला क्या है? करनी होगी कोई बात। वैसे भी तो अशर बेचारा आपके कहने पर ही उस शादी पर राजी हुआ है, वरना उसने तो कभी उस लड़के की तस्वीर भी नहीं देखी शायद। फैसल ने कुछ सोचते हुए अपनी माँ को तजवीज़ दी थी। हाँ, मगर मैं उन लोगों से क्या कहूँगी? वो लोग क्या सोचेंगे कि शादी में अभी सिर्फ 3 दिन और ये लड़का अपनी मंगेतर से अकेले में बात करना चाह रहा है। उन्हें समझ ही नहीं आ रही थी कि वो अशर के ससुराल वालों से क्या कहेंगी। आप कहती हैं तो मैं बात करूं? फैसल ने बीजान को परेशान देखा तो खुद बात करने की इजाज़त मांगी। हाँ, ये भी ठीक है, मगर मैं चाहती हूँ कि हम तीनों ही अशर के ससुराल चलते हैं। तुम उन लोगों से बात कर लेना। अशर तब तक गाड़ी में बैठा रहेगा। अगर उसके भाई ने इजाज़त दे दी तो तुम अशर को अंदर बुला लाना। वो अपने तौर पर प्लान बताने लगे। और अगर इजाज़त ना दी तो? फैसल अब बीजान को तंग कर रहा था। हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। वो मजीद परेशान हो गई। मैं मजाक कर रहा था बीजान, ये तो अशर का हक है और उसकी मंगेतर का भी। आप परेशान ना हो, मैं उन्हें कैल कर लूंगा। फैसल ने हंसते हुए बीजान के हाथों को अकीदत से चूमा था। अच्छा, अब इजाज़त, मैं ज़रा काम से जा रहा हूँ। शाम 5 बजे तक चलेंगे। अशर से कहिएगा कि तैयार रहे और आप भी तैयार हो जाइएगा। फैसल ये कहता हुआ बाहर चला गया था। फैसल ने फ़ोन करके अशर के साले से इस मामले पर बात की तो उन्होंने इस बात पर कोई एतराज़ नहीं किया, बल्कि बहुत खुशी का इजहार किया, ये कहते हुए कि मैंने तो पहले भी कहा था। मगर अशर ने खुद ही इनकार कर दिया। इसलिए अब अशर को अकेले ससुराल जाने में कोई मसला नहीं था। आज पहली बार उसने अपनी होने वाली बीवी को देखा था। अबाया पहने, बालों को स्कार्फ से छुपाए, वो उसके सामने थी। उसे मालूम था कि वो पर्दा करती थी, मगर वो अशर से भी पर्दा करके ये बात उसके वहम गुमान में भी नहीं थी। वो उसके सामने नजरें झुकाए बैठी थी। मैं आज आपसे कोई झूठ नहीं बोलूंगा। मैं पहले भी आपसे शादी के लिए रजामंद नहीं था। और अशर की इस बात पर मिरा के मुंह से बे इख्तियार क्यों का लफ्ज अदा हुआ था। वो असल में मैं अपनी पसंद से शादी करना चाहता था, लेकिन बीजान ने मेरे लिए आपका इंतखाब किया था। मगर अभी तक कोई और पसंद नहीं आई थी, इसी वजह से शादी से इनकार नहीं कर सका। तो इसलिए आपके हक में फैसला दे दिया। वो बिना ये सोचे कि उस लड़की के दिल पर क्या गुजर रही होगी, आपने ही दोनों में सब कुछ कहता चला गया। तो आप मुझे शादी से 3 दिन पहले ये सब बताने आए हैं कि आप मुझे पसंद नहीं करते और अपने बीच जान के कहने पर मुझसे शादी कर रहे हैं। तो सुन ले, मैं इनकार नहीं कर सकती इस शादी से। वो ये सब कहते हुए उठकर जानने ही लगी कि वो फिर से बोल पड़ा। नहीं, वो बात नहीं, आप पहले मेरी पूरी बात तो सुन लें। उसका चेहरा थका थका सा लग रहा था। आंखों में सुर्ख डोरे देखकर लग रहा था जैसे कई रातों से सोया ना हो। पहली बार उसने उस शख्स को इतने गौर से देखा था। उसके दिल को कुछ हुआ था। बेशक सामने बैठा शख्स उसे ठुकरा रहा था, मगर फिर भी वो उससे मोहब्बत करती थी। आज से नहीं, बचपन से, जब से वो उसके नाम से मनसूब हुई थी तब से। वो कुछ अरसे से मेरे सर में दर्द होता था, मैंने ध्यान नहीं दिया। अब जो टेस्ट करवाया तो पता चला कि मुझे ब्रेन ट्यूमर है। रिपोर्ट के मुताबिक 40% मेरे बच जाने के चांसेस हैं और 60% नहीं है। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो, इसलिए आपको बताने आया। आप पहले इंसान हैं जिसे मैंने ये सब कुछ बता दिया। आप अपने घर वालों को कोई और वजह बताकर इस शादी से इनकार कर सकती हैं। वो सब कुछ कहकर अब उसके जवाब का मुंतजिर था। पहली बात कि ये शादी कोई गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं।
اور دوسری بات یہ کہ میں یہ شادی آپ کی طرح کسی دباؤ میں آ کر نہیں کر رہی۔ میں نے آپ کو اس وقت سے چاہا ہے جب سے مجھے آپ کے نام سے منسوب کر دیا گیا۔ اور رہی بات آپ کی بیماری کی، تو میں صرف اور صرف تقدیر پر یقین رکھتی ہوں۔ اللہ نے چاہا تو آپ واپس ٹھیک ہو جائیں گے، مگر میں جیتے جی آپ سے جدا ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ اس نے بنا کچھ سوچے ہی اسے جواب دے دیا تھا، اور وہ اس کا جواب سن کر لاجواب ہو چکا تھا۔ آپ نے بس یہی کہنا تھا۔ وہ اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ جی بس یہی پوچھنا تھا۔ وہ اب اس کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا، وہ سر جھکایا کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ آپ ایک بار پھر سوچ لیں۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ لڑکی بھی اس کی وجہ سے زندگی کی خوشیوں سے محروم ہو جائے، اس لیے وہ اس لڑکی کو تسلی سے سوچنے کا کہہ رہا تھا۔ وہ گہرے صدمے سے دو چار تھا کہ ابھی تو اس کی ازدواجی زندگی کی شروعات بھی نہیں ہوئی، اور یہ سب وہ کیا سوچ رہا تھا اور کیا ہو گیا تھا۔ میں ایک بار سوچوں یا 10 بار، میرا فیصلہ ہر بار وہی ہوگا۔ آپ مجھ سے بار بار ایک ہی سوال کر کے اپنا اور میرا ٹائم ضائع کر رہے ہیں۔ وہ اسے اپنا حتمی فیصلہ سنا چکی تھی۔ وہ بھی اللہ حافظ کہتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ وہ دونوں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر بات کر رہے تھے۔ جیسے ہی وہ اٹھ کر گیا، وہ بھی ڈرائنگ روم سے نکل کر اپنے کمرے کی طرف جانے لگی۔ تب بھی کزن کی طرف سے ہوٹنگ کی گئی تھی، اور ایک کزن نے تو باقاعدہ اس کے سامنے آ کر اس کا راستہ ہی روک لیا تھا۔ آپ ایسے نہیں جا سکتی، ہمیں بتائیں کہ کیا کہا انہوں نے۔ وہ آنکھیں گھما گھما کر ان سے ان دونوں کے مابین ہونے والی گفتگو کے بارے میں سوال کر رہی تھی۔ ہاں تم ہی تو بتاؤ گی نا میں۔ انسان کی کچھ پرسنل باتیں بھی ہوتی ہیں، ہر بات ہر کسی کو نہیں بتائی جاتی، لیکن خیر ایسا کچھ پرسنل نہیں تھا۔ بس وہ مجھ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ میں ان سے شادی کے لیے رضامند ہوں یا نہیں، کوئی میرے ساتھ زبردستی تو نہیں کر رہا، اور کچھ خاص نہیں۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آئی تو یہی بتا دیا۔ اچھا تو شادی سے 3 دن پہلے یاد آیا یہ سب؟ کزن کو اس کی باتوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ میں کسی کو بھی جواب دینے کی پابند نہیں ہوں، وہ غصے سے کہتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف چلے گی۔ وہ جانتی تھی اگر اس نے اپنے گھر والوں کو اشر کی بیماری کے بارے میں بتایا تو وہ کسی صورت اس کی شادی اشر سے نہیں ہونے دیں گے، اس لیے سب سے جھوٹ بولا۔ مگر وہ اشر کی اس حالت کے بارے میں سوچ کر خود بھی پریشان ہو گئی تھی۔ لڑکی والے سید تھے، اس لیے انہوں نے کوئی بھی رسم کرنے سے منع کر دیا تھا۔ نکاح سادگی سے ہونا تھا، اور اسی وجہ سے شادی کے گھر میں کوئی ہنگامہ نہیں تھا۔ البتہ گھر میں کچھ مہمان موجود تھے۔ شادی سادگی سے ہوئی تھی، ویسے بھی جو حالت اشر کی تھی وہ ان حالات میں کوئی شور شرابہ نہیں چاہتا تھا۔ دلہن کو رخصتی کے بعد گھر لایا گیا۔ اشر بہت حساس طبیعت کا مالک تھا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی بیماری کے بارے میں کسی اور کو پتہ چلے، اس لیے گھر میں اس کی حالت کی کسی کو بھی خبر نہ تھی سوائے اس کی بیوی کے۔ بے شک شادی سادگی سے ہوئی تھی، مگر افشاں بیگم کی خواہش تھی کہ وہ دلہن کو گھر لا کر رسمیں کرنا چاہتی تھی، لہٰذا ان کا گھر مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ اشر نہ چاہتے ہوئے بھی سب برداشت کر رہا۔ آخرکار جب ساری رسمیں ہو چکی اور دلہن کو کمرے میں لے جایا گیا تو اشر نے شکر کا کلمہ پڑھا اور خود بھی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، مگر یہاں بھی ایک رسم دروازہ رکائی کی باقی تھی۔ اشر نے جلدی سے پیسے دے کر اپنی جان چھڑائی اور کمرے میں آ کر سکون کا سانس لیا۔ اس نے دروازہ لاک کیا اور اپنی دلہن کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ سر جھکائے اس کی منتظر تھی۔ آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ یہ سچ ہے کہ مجھے اپنی پسند سے شادی کرنی تھی، مگر آپ کو دیکھنے کے بعد پتہ چلا کہ بی جان کی پسند بھی لاجواب ہے۔ وہ اس کی طرف گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ آپ میرا دل رکھنے کے لیے ایسا کہہ رہے ہیں نا؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے شکوہ کر گئی۔ نہیں ایسا نہیں ہے، آپ سے ملنے سے پہلے میں سوچتا تھا کہ لڑکیاں ماڈرن ہو تو اچھی لگتی ہیں، مگر آپ سے ملنے کے بعد پتہ چلا کہ سادگی اور حجاب میں سب سے زیادہ حسن ہے، اور آج تک میں یہ فیصلہ ہی نہیں کر پایا تھا کہ مجھے کس طرح کی لڑکی چاہیے، مگر آپ کو دیکھنے کے بعد مجھے میرے سوالوں کا جواب مل گیا۔ یہ کہتے ہوئے اشر نے میرا کا ہاتھ تھام لیا تھا، پھر جیب سے ایک ڈبیا نکال لی اور اس میں سے ڈائمنڈ رنگ نکال کر اس کی انگلی میں پہنائی تھی۔ آپ چینج کر لیں، ریلیکس ہو جائیں۔ وہ یہ کہتا خود بھی واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ وہ جب کپڑے چینج کر کے آئی تو وہ کمرے میں کہیں موجود نہیں تھا۔ بالکونی کی طرف گئی تو وہاں موجود تھا۔ آپ یہاں ہیں؟ میں تو پریشان ہی ہو گئی تھی کہ پتہ نہیں کہاں چلے گئے آپ۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اس کے بازو پر سر رکھ چکی تھی۔ آپ اندر جائیں۔ وہ اس کا ہاتھ چھوڑتے اسے کمرے میں جانے کا کہنے لگا۔ کیوں؟ وہ حیران سی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ بہت کمزور اور تھکا تھکا سا لگ رہا تھا، آنکھیں جیسے سرخ انگارہ ہو گئی تھی۔ آپ کے سر میں درد ہے تو میں دبا دیتی ہوں۔ اب پھر سے اس نے اشر کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ مجھے ایک بات بار بار کہنے کی عادت نہیں ہے۔ وہ ہاتھ چھڑاتا تیز تیز قدم اٹھاتا وہاں سے واش روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس کا دل بہت بری طرح ٹوٹا تھا۔ وہ روتے ہوئے جا کر بیڈ پر لیٹ گئی تھی، رخ دوسری طرف پھیر لیا۔ وہ جب کمرے میں آیا تو لائٹ آف تھی۔
लैंप की हल्की रोशनी में वो उसे बेड के दूसरी तरफ रुख फेरे लेटी हुई नजर आई। वो खुद भी बेड की जानिब बढ़ गया। उसका बाजू हिलाया था मगर वो टस से मस न हुई। अब की बार उसे कंधे से पकड़कर रुख अपनी जानिब किया था। वो आंसू से रो रही थी। अशर यकदम ही परेशान हो गया। उठो प्लीज, उठकर बैठो, क्या हुआ है? अशर ने उसकी कमर के गिर्द बाजू हमायल किए उसे अपने सामने किया। वो अब उसके सामने बैठी थी मगर नजरें झुकी हुई थी। सॉरी, वो तबीयत कुछ ठीक नहीं थी इसलिए ऐसा बिहेव किया। उसने वाकई कान पकड़ लिए थे मगर मजाल है उस परी पैकर ने नजर उठाकर भी अपने श्वर का देखो। फिर अशय ने उसके आंसू साफ किए तब भी उसने नजर उठाकर उसे नहीं देखा और फिर से उसका हाथ झटकती रुख फेरे लेट गई। तब यह अशर उसका रुख अपनी साइड पर करते उसके होंठों पर झोंक गया। उसने मजामत करते हुए अपने हाथ अशर के सीने पर रखे तो अशर ने उसके हाथ हटाते उसकी गर्दन पर लब रख दिए थे।